अस्सलाम वालेकुम, आप सभी का खैर मकदम है आपके अपने यूट्यूब चैनल SKN उर्दू लिटरेचर पर। आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे तनक़ीद व तहक़ीक़, और ये पार्ट 2 होगा हमारा। इससे पहले 1 क्लास 1 यूनिट के यूनिट 7 तक हमने कुछ वीडियोस डाले थे। उम्मीद करती हूँ कि आपने देख लिए हो। कि अगर आपने नहीं देखा है तो एग्ज़ाम से पहले रिवाइज़ करने के लिए अच्छे हैं, आप वहाँ से जाकर प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। तो ये पार्ट 3 है हमारा यूनिट 7 का। इसके आगे है 8, 9 और 10 को भी कंटिन्यू कर देंगे इंशाल्लाह एग्ज़ाम से पहले। तो आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। इसमें है मोहम्मद हुसैन आज़ाद। मोहम्मद हुसैन आज़ाद इनका नाम है, मोहम्मद हुसैन आज़ाद, और इनके वालिद हैं मौलवी मोहम्मद बाकर, और उस्ताद में रह चुके हैं ज़ौक़ दहलवी, इनके उस्ताद रह चुके हैं। विलादत तो यहाँ पे दिए भी है, ये उर्दू मौला से मैं बनाई हूँ वीडियो, आप यहाँ पे तस्दीक कर ले एक बार। वैसे इम्तिहान से पहले तमाम निसाब में शामिल जो भी शायर है, नज़्म गो है, तनक़ीद निगार है, उन सब की तारीख़ पैदाइश और वफ़ात असल मतन से एक वीडियो पर मबनी बना दी जाएगी। तब तक ये देख लेंगे हम। इनकी है 10 जून 1830 में दिल्ली में पैदा हुए, और वफ़ात है 22 जनवरी 1910 लाहौर में। इनके अहम तसानीफ़ में कौन कौन से हैं ये देख लेते हैं। आब हयात है, दरबार अकबरी है, सुखनदान फ़ारस है, ड्रामा अकबर है, सैर ईरान ये इनका सफ़रनामा है, निगारिस्तान फ़ारस और क़सस हिंद, नैरंग ख़याल ये है इनका क़सस हिंद यानी हिंदुस्तान के क़स्से। आगे बढ़ेंगे हम अल्ताफ़ हुसैन हाली की तरफ। अल्ताफ़ हुसैन हाली इनका नाम है, और पहले ये खस्ता तख़ल्लुस इस्तेमाल करते थे, फिर बाद में उन्होंने गालिब के कहने पर हाली रखा है। अपना तख़ल्लुस फिर बाद में गालिब के कहने पर हाली कर दिए हैं। इनका वालिद का नाम है ख्वाजा अज़ीद बख्श है ये, और उस्ताद में है गालिब और शिफ्ता रह चुके हैं। पानीपत में पैदा हुई है 1837 में, और 31 दिसंबर 1914 पानीपत में ही इनकी वफ़ात हुई है। फिर अहम तसानीफ़ में है हयात सादी, यादगार गालिब, हयात जावेद, मुक़दमा शेर व शायरी, मजालिसुन्निसा है यानी औरतों की मजलिस, मुसद्दस मदजर इस्लाम, मक़ालात हाली, दीवाने हाली, ये थे इनके अहम तसानीफ़ से भी अक्सर क्वेश्चंस बनते हैं। आगे पढ़ेंगे हम इमदाद इमाम असर। इनका असल नाम है सैयद इमदाद इमाम, और इनका तख़ल्लुस है असर, और शमसुल ख़िताब है इनका शमसुल उलमा, और इनके वालिद का नाम है सैयद वहीद उद्दीन, इनके वालिद का नाम है। वालिद से भी क्वेश्चंस बनते हैं। और उस्ताद में है मोहसिन बनारसी है उस्ताद में, और इनकी पैदाइश है 17 अगस्त 1849 पटना में। वफ़ात हुई इनकी अक्टूबर 1934 में। अहम तसानीफ़ में है इनके काशिफ़ुल हक़ाइक़ है 1897, बहार सुखन और दीवाने असर। अल्लामा शिबली नौमानी की तरफ बढ़ेंगे हम। इनका नाम है, असल नाम भी मोहम्मद शिबली है, और इनके वालिद का नाम है शेख हबीबुल्ला है, और उस्ताद है मौलाना फ़ारूक चिरियाकोटी ये यूपी में है। और इनकी अहम तसानीफ़ में है शेरुल अजम, मवाज़ना अनीस व दबीर, अल-मामून, अल-फ़ारूक, सीरतुन नबी, इल्मुल कलाम, और सीरतुल नोमान, और सवाही मौलाना रूम, ये थे इनके अहम तसानीफ़। एहतिशाम हुसैन, इनका असल नाम है सैयद एहतिशाम हुसैन, इनके वालिद का नाम है सैयद अबू जाफ़र रज़वी है इनका, और इनकी पैदाइश हुई 21 अप्रैल 1912 माहिल आज़मगढ़ में।
اور وفات ہے 1972 میں۔ اہم تصانیف میں ہیں تنقیدی جائزے، روایات اور بغاوت، ادب اور سماج، تنقید اور عملی تنقید، ذوق ادب اور شعور، افکار و مسائل، عکس اور آئینے، اردو کی کہانی، اعتبار نظر، تنقیدی حاشیے، اردو ادب کی تنقیدی تاریخ، تنقیدی نظریات، ویرانے ساحل اور سمندر، یہ ساحل اور سمندر ان کا سفر نامہ ہے احتشام حسین کا۔ اب بڑھیں گے ہم کلیم الدین احمد کی طرف۔ ان کا اصل نام بھی کلیم الدین احمد ہی ہے۔ ان کے والد کا نام ہے عظیم الدین، یہ والد کا نام یاد رکھیں آپ، عظیم الدین ہے، اور ان کی پیدائش ہے 15 ستمبر 1908 پٹنہ میں، وفات ہے 21 دسمبر 1983 پٹنہ میں۔ اہم تصانیف میں ہیں اردو شاعری پر ایک نظر، یہ 2 جلدوں پر مشتمل ہے، اردو تنقید پر ایک نظر، یہ بھی انہی کی کتاب ہے، اور فن داستان گوئی، یہ بھی کلیم الدین احمد کی ہے، سخن ہائے گفتنی، یہ بھی کلیم الدین احمد کی ہی کتاب ہے۔ عملی تنقید، یہ اقبال ایک مطالعہ، انیس ایک مطالعہ، قدیم مغربی تنقید، یہ قدیم مغربی تنقید ہوگا، شاید پرنٹ مسٹیک ہے۔ یہ تھے کلیم الدین احمد کی کتابیں۔ اب بڑھیں گے ہم آل احمد سرور کی طرف، اور ان کے والد کا نام ہے، ان کے والد ہے آل احمد سرور، یہ سرور کے کرم احمد، میرے خیال سے یہاں کریم ہے یا کرم، دیکھ لیں آپ اسے، اور یہ ان کے اہم تصانیف دیکھ لیں گے، تنقیدی اشارے، نئے پرانے چراغ، تنقید کیا ہے، ادب اور نظریہ، مسرت سے بصیرت تک، نظر اور نظریے، یہ بھی آل احمد سرور کی ہے، دانشور اقبال، یہ بھی انہی کی کتاب ہے، فکر روشن، پہچان اور پرکھ، ذوق و جنون اور تنقید کے بنیادی مسائل، یہ تھے آل احمد سرور کی کچھ اہم کتابیں۔ پہچان اور پرکھ اور پہچان، یہ دونوں میں کنفیوژن ہوتا ہے ہمیشہ، تو آل نے پہچانا اور گیان نے پرکھا، یہ اس طرح سے یاد رکھ سکتے ہیں، کیونکہ گیان چند کی ہے پرکھ اور پہچان، اور آل احمد سرور کی ہے پہچان اور پرکھ۔ محمد حسن ہے نام ان کا، محمد حسن، اور ان کے والد ہیں الطاف حسین، والدہ ہے رضوانہ فاطمہ، ولادت ہوئی ان کی 20 اگست 1926 مراد آباد یوپی میں، اور وفات ہوئی 24 اپریل 2010 دہلی میں۔ اور اہم تصانیف میں ہیں ان کے معاصر ادب کے پیش رو، یہ ان کی کتاب ہے محمد حسن کی، اور ادبی سماجیات، ادبی تنقید، ہندی ادب کی تاریخ، ہندوستانی شاعری، حیاتی تنقید، جدید اردو ادب میں رومانی تحریک، یہ بھی محمد حسن کی ہے، مشرق و مغرب میں تنقیدی تصورات کی تاریخ، یہ بھی انہی کی ہیں، اور ہندوستانی محاورے، یہ تھے ان کی محمد حسن کی کچھ کتابیں۔ اب آگے ہیں شمس الرحمن فاروقی۔ تو شمس الرحمن فاروقی کے والد کا نام ہے خلیل الرحمن فاروقی، اور یہ 1935 میں اعظم گڑھ میں پیدا ہوئے ہیں۔ ان کے اہم تصانیف میں ہیں افسانے کی حمایت میں، یہ شمس الرحمن فاروقی کی ہیں، تنقیدی افکار، یہ بھی انہی کا ہے، اور شور انگیز، یہ میر تقی میر پر لکھی ہوئی کتاب ہے ان کی، یہاں پہ نقطے نہیں ہیں، شور انگیز ہوگا، لفظ و معنی، یہ بھی انہی کی کتاب ہے، اور شعر غیر شعر اور نثر، تفہیم غالب، یہ بھی شمس الرحمن فاروقی کی ہے، اثبات و نفی، یہ بھی انہی کی ہے، عروض و آہنگ، یہ بھی انہی کی ہے، شمس الرحمن فاروقی کی،
عروض، آہنگ اور بیان انہی کی ہے۔ اردو غزل کے اہم موڑ، یہ بھی شمس الرحمن فاروقی کی کتاب ہے۔ آگے ہے اردو کا ابتدائی زمانہ اور شریعت، یہ بھی انہی کی کتاب ہے۔ یہ گوپی چند نارنگ دیکھ لیں گے، ان کے اہم تصانیف دیکھ لیں گے اور کون کون سے ہیں گوپی چند نارنگ کے۔ تو یہ ہے فکشن کی شریعت، یہ اقبال کامل، اسلوبیات میر، اردو افسانہ، روایات اور مسائل، مضامین اسلوبیات، اقبال کا فن، یہ بھی انہی کی کتاب ہے۔ اسلوبیات انیس، یہ بھی انہی کی ہے، گوپی چند نارنگ کی۔ ساختیات پس ساختیات، یہ بھی انہی کے گوپی چند نارنگ کی۔ اور جدیدیت کے بعد، یہ گوپی چند نارنگ کی کتاب ہے۔ اقبال کی شاعری کا صوتیاتی نظام، یہ ہے خاری اساس تنقید، ادبی تنقید اور اسلوبیات، یہاں ادبی تنقید ہونا۔ ہندوستانی قصوں سے ماخذ، اردو مثنویہ 1961، اردو غزل اور ہندوستانی ذہن و تہذیب 2002، یہ بھی کتاب انہی کی ہے گوپی چند نارنگ کی۔ اور ہندوستان کی تحریک آزادی اور اردو شاعری، یہ 2003 ہے۔ کربل کتھا کا لسانی مطالعہ، خلیق انجم اور نارنگ، املا نامہ، انہیں املا نامہ کو ترتیب دیا ہے انہوں نے۔ یہاں ہے شکیل الرحمن ہے اور ان کے ولادت ہوئی یہاں پہ 1938 موتیا ہاری میں، اور وفات ہوئی 1916 دہلی میں ہوئی ہے۔ اہم تصانیف میں ہیں ان کے داستان امیر حمزہ اور طلسم ہوش ربا، غالب کی جمالیات ہے، ادب اور نفسیات انہی کی کتاب ہے شکیل الرحمن کی۔ فکشن کے فنکار پر، اور پریم چند کا فن، ابوالکلام آزاد، ادب کی جمالیات، اقبال کا فنون لطیفہ، اور یہاں ہے امیر خسرو کی جمالیات، 12 ماہ سے کی جمالیات، یہ پتہ نہیں یہ کیا ہے تو، اور فراق کی جمالیات، یہ شکیل الرحمن اعظمی کی کتابیں ہیں۔ آگے بڑھیں گے ہم یہاں پہ وزیر آغا ہیں یہاں پہ، ان کی پیدائش ہوئی 8 مئی 1922 سرگودا پنجاب میں ہوئی ہے، اور وفات ہے 8 ستمبر 2010 لاہور میں۔ ان کے اہم تصانیف میں ہیں ادبی تنقید، جدید اردو ادب، نظم جدید کی کروٹیں، تنقیدی اور مجالس تنقید اور احتساب، نئے تناظر، مشرق و مغرب کے تنقیدی تصورات کی تاریخ، تنقید اور جدید اردو تنقید، اردو شاعری کا مزاج، اردو ادب میں طنز و مزاح، انشائے کے خد و خال، یہ وزیر آغا کی کچھ اہم کتابیں تھیں۔ مجنوں گورکھپوری، ان کا اصل نام ہے احمد صدیق، مولوی محمد فاروق ان کے والد ہیں، اور ان کی پیدائش ہے 10 مئی 1904 منجھریا بستی۔ یہاں دیے ہوئے ہیں ان کے تنقیدی حاشیے، ادب اور زندگی، افسانہ اور شعر و غزل، دوش و فردہ، نقوش و افکار، تاریخ، جمالیات، نکات، مجنوں، غزل سرا، مجنوں غزل سرا، غالب شخص اور شاعر، پردیسی کے خطوط۔ آگے ہے شوپن ہار، اور یہاں خواب و خیال اور سمن پوش، شبیہ الحسن، ان کی ولادت کے تعلق سے نہیں ہے اس میں۔
اہم تصانیف دیکھ لیں گے شبیہ الحسن کے، اس میں ہے تنقید و تحلیل، آل رضا کا فن غزل گوئی، ناسخ، اردو مرثیہ اور مرثیہ نگار، یہ ان کی تصانیف ہیں۔ محی الدین قادری زور ان کا تخلص ہے۔ ان کے والد کا نام ہے محی الدین قادری زور کے سید غلام محمد خاں قادر، اور والدہ کا نام ہے ان کا بشیر النساء بیگم۔ ولادت ہوئی ان کی 24 دسمبر 1905 حیدرآباد میں، اور وفات ہے 23 ستمبر 1962 سری نگر میں ہوئی بھی ہے ان کی وفات۔ اہم تصانیف میں ہیں ان کے دکنی ادب کی تاریخ، اردو شہ پارے، اسالیب بیان، تنقیدی معاملات، روح تنقید، ہندوستانی لسانیات، یہ محی الدین قادری زور کے تھے۔ اب آگے بڑھیں گے ہم قاضی عبدالودود، ان کے والد کا نام ہے قاضی عبدالودود کے والد کا نام ہے قاضی عبدالوحید، یہ ان کے والد کا نام ہے، اور یہ ہے 1986 میں بہار میں پیدا ہوئے، اور 1984 میں یہاں پہ غلطی ہو گئی، یہ رانگ دکھ رہا، اسے مت دیکھیں آپ۔ آگے بڑھیں گے ہم یہاں پہ تھوڑا سا، یہاں 1800 ہونا چاہیے، 1886 بہار، اور وفات ہے 1984۔ اہم تصانیف میں ہے جہان غالب بحیثیت محقق، اور آزاد بحیثیت محقق، عیارستان، نشتر و سوزن، اور دیوان جوشش، رسالہ معیار، تذکرہ ابن بطوطہ، یہ تھے ان کے اہم تصانیف۔ اور مولوی عبدالحق، اب مولوی عبدالحق دیکھیں گے، ان کے والد کا نام ہے مولوی عبدالحق کے شیخ علی حسین۔ ولادت ہوئی ان کی 20 اپریل 1870 ہاپوڑ ضلع میرٹھ میں ہوئی بھی ہے ان کی، میرٹھ میں، اور وفات ہے 16 اگست 1961 کراچی میں وفات ہوئی۔ اہم تصانیف میں ہے اردو کی ابتدائی نشو و نما میں صوفیاء اکرام کا حصہ، یہ ہے مولوی عبدالحق کی کتاب۔ پھر اردو کا المیہ، اور مرحوم دہلی کالج نصرتی ملک الشعراء، اور انہوں نے جو تدوین کیے ہوئے ہیں وہ بھی دیکھ لیں گے۔ تو سبرس، قطب مشتری، گلشن عشق، معراج العاشقین، یہ تدوین کی ہوئی کتابیں ہیں ان کی۔ اب آگے پڑھیں گے ہم امتیاز علی عرشی، یہ ہے ان کی پیدائش ہوئی تھی 1904 رامپور میں، اور 1981 میں ان کی وفات ہوئی۔ ان کے اہم ترتیب دیے ہوئی کتابیں ہیں یہاں پہ: دیوان غالب، باغ اردو، مکاتب غالب، سلک گہر، نادرات شاہی، تاریخ اکبری، فرنگ غالب، رانی کیتکی کی کہانی، تذکرہ دستور الفصاحت، یہ احمد علی خاں یکتا کا ہے یہ کتاب، اور انہوں نے ترتیب دیا ہے۔ رشید حسن، اب آگے بڑھیں گے ہم رشید حسن خاں میں ہے، ان کی پیدائش ہوئی 25 دسمبر 1925 شاہجہاں پور میں، اور وفات ہوئی 2006 میں شاہجہاں پور میں ہوئی۔ اہم تصانیف میں ہے ادبی تحقیق، مسائل، انشاء غالب، اردو املا، انشاء اور تلفظ، اردو کیسے لکھیں اور عبارت کو کیسے لکھیں، یہ تھے ان کے کتابیں۔ اور بھی ہیں ان کی کتابیں، تو انتخاب نذیر اکبر آبادی، انتخاب میراثی، اور میر انیس و دبیر، انتخاب سودا، انتخاب ناسخ، اور انتخاب شبلی، دیوان خواجہ میر درد، یہ ان کی کتابیں ہیں۔ اور تنقیدی مضامین میں ہے ان کا تفہیم، تلاش و تعبیر، تدوین، تحقیق و روایت، یہ بہت بار ایگزامس میں یہ پوچھے ہوا ہے ان کا۔ اور انہوں نے تدوین دیا ہے باغ و بہار کو، فسانہ عجائب کو، گلزار نسیم کو، مثنوی سحر البیان کو، اور مثنویات
शौक को। यहाँ दिए हुआ है मुस्तलहात ठगी कुलियात जाफ़र जेटली, ये थे इनके किताबें। अब आगे बढ़ेंगे हम। ज्ञानचंद जैन। ज्ञानचंद जैन का तखल्लुस है गाफिल, इनका तखल्लुस है, और ये हैं यहाँ पे 1923 सेवाहारा ज़िला बिजनौर में पैदा हुए। इनकी वफ़ात है 2007 में, और इनकी वफ़ात 2007 में कैलिफोर्निया में हुई है। अहम तसानीफ़ में हैं उर्दू इब्तिदाई कलाम इक़बाल, तारीख़, अदब उर्दू, परख और पहचान, पहचान और परख, परख और पहचान, इसे आल ने पहचाना और ज्ञान ने परखा। आम लिसानियात तहक़ीक़ का फ़न, उर्दू की नसरी दास्तानें इन्हीं की है, और एक भाषा दो लिखावट, ये ज्ञानचंद जैन की हैं। दो अदब, मुक़द्दमे, तबसरे और तहरीरें, ये इन्हीं की किताब है। आगे है लिसानी मुताल्ले, अदबी असनाफ़, तफसीर गालिब, तारीख़ अदब उर्दू 1700 तक, और उर्दू मसनवी शुमाली हिंद में, ये 2 जिल्दों में है इनकी ये किताब। और आगे है यहाँ पे है ये उर्दू मसनवी शुमाली हिंद में 2 जिल्दों पर है, और ये डी लिट का मकाला है इनका 1969 का। जमील जालबी को देखेंगे आप। जमील जालबी, इनका असल नाम है मोहम्मद जमील, और इनके वालिद का नाम है मोहम्मद इब्राहिम जमील जालबी के। उस्ताद में इनके शौकत सब्ज़वारी भी रह चुके हैं, ग़ैवर अहमद रज़मी भी हैं, और प्रोफेसर कर्रार हुसैन, ये भी इनके उस्ताद में शामिल हैं। इनकी पैदाइश है 12 जून 1923 अलीगढ़ में, और वफ़ात हुई इनकी 18 अप्रैल 2019 में हुई हुई है इनकी वफ़ात। अहम तसानीफ़ में है तारीख़ अदब उर्दू, ये 4 जिल्दें हैं इसकी। तनक़ीद व तज़िया, नई तनक़ीद इन्हीं की किताब है। और मासिर अदब कल्चर और मसाइल जमील जालबी की है। क़दीम उर्दू की लुग़त, ये भी इन्हीं की है। अरस्तु से एलियट तक, एलियट के मज़ामीन, और दीवाने नुसरती एक है, और दीवाने मीराजी एक मुताल्ला, नून मीम राशिद एक मुताल्ला, ये थे इनके कुछ अहम तसानीफ़। अब यहाँ नीचे दिए हुआ है उर्दू तनक़ीद तहक़ीक़ और उनकी किताबें, जो हमने किताबें पढ़े वही सारे कुछ इसमें हैं, दोबारा पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। एक बार इसे आप खुद से वीडियो को पॉज कर देख सकते हैं कि क्या क्या है इसमें, ज़्यादा पूरा वही है। आगे बढ़ जाएंगे हम। अब शमशुर रहमान फ़ारूक़ी, गोपी चंद नारंग, शकीलुर रहमान, वज़ीर आक़ा, मजनू गोरखपुरी, शबीउल हसन, मोहिउद्दीन क़ादरी ज़ोर, क़ाज़ी अब्दुल वदूद, मौलवी अब्दुल हक़, इम्तियाज़ अर्शी, रशीद हसन ख़ां, ये भी हैं। और इनके बाद है ज्ञानचंद जैन, जमील जालबी, और यहाँ पे आ जाएंगे ये यहाँ पे। अब यहाँ पे हम दबिस्तान, तनक़ीदी दबिस्तान और नाक़िदीन, यानी किस दबिस्तान से किस नाक़ात का ताल्लुक़ था, ये देख लेंगे। तो यहाँ पे पहले हम देखेंगे मार्कसी तनक़ीद। मार्कसी तनक़ीद को तरक्की या तरक्की पसंद तनक़ीद, ये सज्जाद ज़हीर थे, आला अहमद सुरूर और मजनू गोरखपुरी। इसी तरह अख्तर हुसैन रायपुरी, इबादत बरेलवी, इनका भी ताल्लुक़ था मार्कसी तनक़ीद से। अली सरदार जाफ़री, मुमताज़ हुसैन, सज्जाद ज़हीर, एहतिशाम हुसैन, और क़मर रईस, मोहम्मद हसन और एजाज़ हुसैन, खुर्शीदुल इस्लाम, डॉक्टर अब्दुल अलीम, अख्तर अंसारी, विक़ार अज़ीम और अज़ीज़ अहमद, ये थे तनक़ीदी नाक़िदीन हैं। ये तनक़ीदी दबिस्तान से मार्कसी तनक़ीद से ताल्लुक़ रखते हैं। कुछ साइंटिफिक तनक़ीद निगार मार्कसी तनक़ीद में भी है, तरक्की पसंद तनक़ीद में भी है, कुछ
तासुराती जमालियाती तनक़ीद से भी किसी का ताल्लुक़ है, डबल डबल आपको देखने के मिलेंगे। तासुराती तनक़ीद और जमालियाती तनक़ीद, तो तासुराती तनक़ीद में है मोहम्मद हुसैन आज़ाद और या जमालियाती तनक़ीद, दोनों में भी आएंगे। ये नियाज़ फ़तेहपुरी, ये भी दोनों में आएंगे। और शकीलुर रहमान, अब्दुल रहमान बिजनौरी, मेहदी अफ़ादी और मजनू गोरखपुरी, फ़िराक गोरखपुरी, शिबली नोमानी, रशीद अहमद सिद्दीकी, मोहम्मद हसन अस्करी, खुर्शीदुल इस्लाम, असर लखनवी के बाद है तो कांट है, गोयटे है, हिगल है, डिकार्ट है। ये थे जमालियाती या तासुराती तनक़ीद से वाबस्ता लोग। अब हम नफ्सियाती तनक़ीद से वाबस्ता लोग देखेंगे। इसमें मीरा जी है, रफ़ीउज़्ज़मा है, वजीउद्दीन है, आफ्ताब अहमद है, शेर मोहम्मद अख्तर है, रियाज़ अहमद है, फ़िराक गोरखपुरी है। आगे है यहाँ पे डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला, वज़ीर आगा भी है, देविंदर असर हुसैन है, मोहम्मद हसन है और ग़ुलाम हुसैन अज़हर है, शबीउल हसन है, क़मर रईस है, वहीदुद्दीन सलीम है, मिर्ज़ा रसवा है, आई.ए. रिचर्ड। ये थे ताल्लुक़ था इनका सारों का नफ्सियाती नक़ाद में। आप साइंटिफिक नक़ाद देख लेंगे। इसमें है सैयद अब्दुल्ला, कलीमुद्दीन अहमद, अख्तर हुसैन रायपुरी, एहतिशाम हुसैन, इबादत बरेलवी, अब्दुल अलीम और आल अहमद सुरूर, मसूद हुसैन ख़ां, मोहम्मद हसन, सैयद एजाज़ हुसैन। ये थे हमारे तनक़ीदी दबिस्तान से वाबस्ता नाक़िदीन। तो यहाँ से एक क्वेश्चंस बनता ही है कि किसका ताल्लुक़ किस दबिस्तान से है। पिछली बार भी क्वेश्चंस बना था, इसे चार्ट को ध्यान में रखिए। उम्मीद करती हूँ कि आपको इस वीडियो से हेल्प ज़रूर मिलेगी और साथ साथ रिवीज़न में भी आसानी होगी। अगर आपने इससे पहले की वीडियो नहीं देखे हैं तो प्लेलिस्ट से जाकर देख सकते हैं। इंशाल्लाह फिर मिलेंगे अगले यूनिट के साथ। तब तक के लिए खुदा हाफिज़ करने से पहले आप वीडियो अगर पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर ली।